नेतन्याहू के बाकी मुतालबात यानी मिसाइल, एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस, वो उन्हें इस मुआहदे का हिस्सा नहीं बनाना चाहता है। ईरान ने इन दोनों बातों पर किसी भी किस्म की मसालेहत से इनकार कर दिया है। ये सारी पेशरफ नेतन्याहू के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। आखिर अमेरिका क्यों पीछे हट रहा है? इसकी असल वजह आबराए हुर्मुज़ और ईरान की अपने मिसाइलों के साथ सेकंड स्ट्राइक की सलाहियत है। बारूदी सुरंगें जो हैं पानी के अंदर डूबी रहती हैं, वो लॉन्च की हैं। चीन और रूस की जानिब से अंदरूनी खाना काफी मदद मिल रही है। तेल की सप्लाई बंद करके ईरान पूरी जंग का नक्शा बदल सकता है। सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए। नेतन्याहू को शायद इससे पहले कभी इतनी जिल्लत नहीं उठाना पड़ी होगी जितनी कि 11 फरवरी 2026 को व्हाइट हाउस में उठाना पड़ी। इस अहम मुलाकात में इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की। इस मुलाकात के बारे में बहुत कुछ कहा जा रहा था, मगर आज हम आपको बताएंगे कि असल में हुआ क्या तय हुआ, और सबसे अहम बात यह कि तेहरान में इसके क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। गुफ्तगू ज़रा लंबी होगी, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि थोड़ा सा सब्र से काम लें। मैं वादा करता हूं कि आखिर तक आपको वो तमाम बातें मालूम हो जाएंगी जो आलमी सियासत में सबसे ज़्यादा अहम हैं इस वक्त। चुनांचे बात शुरू करते व्हाइट हाउस की इस मुलाकात से। 11 फरवरी 2026 को व्हाइट हाउस में जो मुलाकात हुई वो बेंजामिन नेतन्याहू की ज़िंदगी के सबसे अहम सिफारती कार्रवाइयों में से एक थी। नेतन्याहू जो इसराइल के वज़ीर आज़म हैं और 1.5 दहाई से इस ओहदे पर फायज हैं, वो इस मुलाकात में एक बहुत बड़ा मंसूबा लेकर आए थे। उनका इरादा था कि वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को कायल कर लेंगे कि ईरान के साथ अब मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म हो चुका है। अब वक्त आ गया है कि ईरान पर एक मिलिट्री कार्रवाई करके हमला किया जाए और उसके न्यूक्लियर प्रोग्राम को नीस्तो नाबूद कर दिया जाए। मगर जो हुआ वो बिल्कुल बरक्स था। अमेरिकी न्यूज़ एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस ने इस मुलाकात के बारे में रिपोर्ट किया कि 3 घंटे की इस निजी मुलाकात में असल में दोनों के दरमियान इख्तलाफात उभर कर सामने आए हैं। डिप्लोमेसी और सिक्योरिटी की स्ट्रेटजी पर दोनों रहनुमाओं के दरमियान वाज़ेह इख्तलाफ था। एसोसिएटेड प्रेस ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि इस मुलाकात ने ये वाज़ेह कर दिया कि डोनाल्ड ट्रंप पर नेतन्याहू की अब वो पकड़ नहीं रही जो पहले हुआ करती थी। नेतन्याहू जो तजावीज़ लेकर व्हाइट हाउस गया था वो बहुत जारहाना थी। वो चाहता था कि अमेरिका ईरान को एक सख्त डेडलाइन दे। अगर ईरान ने अपनी स्ट्रेटेजिक सलाहियत यानी 3 बड़ी चीज़ें, न्यूक्लियर प्रोग्राम, बैलिस्टिक मिसाइल्स और मशरिक़ वस्ता में अपने इत्तेहादी नेटवर्क को, जिसे उनकी ज़ुबान में महवर मुकावमत या एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस कहा जाता है, ये सब ख़त्म करने पर राज़ी ना हो तो फिर अमेरिका फौजी कार्रवाई करे। मगर व्हाइट हाउस में नतीजा कुछ और ही निकला। नेतन्याहू की प्रेस के सामने ज़ेलेंस्की जैसी बेइज्जती तो नहीं हुई, क्योंकि दोनों ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस या प्रेस टॉक जो है वो की ही नहीं। तो कुछ देर बाद सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर एक पैगाम जारी किया। उन्होंने लिखा कि मुलाकात में कोई हतमी फैसला नहीं हुआ, सिवाय इसके कि मैंने इस बात पर इसरार किया कि ईरान से मुज़ाकरात जारी रहें ताकि देखा जा सके कि कोई मुआहदा तय पाता है या नहीं। यहाँ लफ्ज़ इसरार बहुत अहम है। नेतन्याहू बैठे थे अमरीकी सदर के सामने और सदर अमरीका कह रहे थे कि मैं मुज़ाकरात जारी रखने पर इसरार करता हूँ। इस बात का ये वाज़ेह सबूत है कि वाशिंगटन में अब एक गालिबन हकीकत पसंदी का दौर आ रहा है। लेकिन सदर ट्रंप ने अपनी इस पोस्ट में भी दरोगोई की। पिछली मरतबा जब ईरान डील के लिए तैयार नहीं हुआ तो उस पर B-2 बमबार से बमबारी की गई और अब वो होश से काम ले, ये ट्रंप साहब ने धमकी दी। ईरान तो पिछले साल 15 जून को मुज़ाकरात के छठे दौर के लिए मस्कत आ रहा था, मगर इसराइल ने ट्रंप की अप्रूवल से 12 जून को ईरान पर हमला कर दिया था और फिर अमेरिका ने इसराइल को बचाने के लिए ईरान पर B-2 बॉम्बर से बमबारी की। लेकिन लगता है कि अमेरिकी सदर ने महसूस कर लिया कि ईरान के साथ मुकम्मल जंग की कीमत बहुत ज़्यादा है और एक ऐसा सदर जो अमेरिका फर्स्ट यानी पहले अमेरिका के नारे पर चल रहा है, वो किसी दूसरे मुल्क के लिए इतनी भारी कीमत अदा करने के लिए तैयार नहीं है। यानी वो अपने मुल्क और दुनिया की मईशत को सिर्फ इसराइल के ख्वाहिशात पर कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं है। इस तरह नेतन्याहू का ईरान के खिलाफ अमेरिकी मिलिट्री को इस्तेमाल करने का मंसूबा नाकाम हो चुका है फिलहाल।
नेतन्याहू न सिर्फ ईरान पर हमला करवाना चाहता था बल्कि ट्रंप के गजा के पीस प्लान को भी तबाह करना चाह रहा है। अगरचे ट्रंप का पीस प्लान कोई अच्छा मंसूबा नहीं है, लेकिन नेतन्याहू गरब उर्दन के मकबूजा इलाकों को भी इसराइल का हिस्सा बना लेना चाहता है। ट्रंप ने इसराइल के इस मंसूबे की मुखालफत की है। अब ज़रा तफसील से समझते हैं कि नेतन्याहू व्हाइट हाउस के इस दौरे से क्या हासिल करना चाहता था और वो क्यों समझता था कि ये वक्त बहुत मुनासिब है। नेतन्याहू का पूरा मौक़िफ़ इस बुनियाद पर खड़ा था कि ईरान आज अपनी कमज़ोर तरीन हालत में है। ये तस्वुर एक ज़हनी रऊनियत का एक सबूत है। उसने गुज़िश्ता बरस जून में होने वाले अमरीकी फ़िज़ाई हमलों का हवाला दिया कि उनके बाद ईरान कमज़ोर हो चुका है। ये वो हमले थे जिन्हें अमरीकी फ़ौज ने ऑपरेशन मिडनाइट हैमर का नाम दिया था। ट्रंप ने खुद अपने सोशल मीडिया पोस्ट में उसका जिक्र किया कि वो हमले ईरान के लिए बहुत तबाहकुन थे। नेतन्याहू कहता था कि इन हमलों के बाद ईरान कमज़ोर हो गया है, अभी मौका है, अब उसे मुकम्मल तौर पर हथियार डालने पर मजबूर कर दिया जाए। व्हाइट हाउस में मुलाकात से पहले इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर ने एक बयान जारी किया था। उसमें कहा गया था कि नेतन्याहू व्हाइट हाउस में कुछ बुनियादी उसूल पेश करेगा जो न सिर्फ इसराइल बल्कि पूरी दुनिया के अमन के लिए ज़रूरी है। इनके लिए पूरी दुनिया से मुराद मगरिबी मफादात होते हैं या इसराइल के अपने मफादात। ये बुनियादी उसूल क्या थे? 3 स्ट्रेटेजिक शराइत। पहली, ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम ख़त्म किया जाए। दूसरा, ईरान मशरिक़ वस्ता में हमास और हिजबुल्लाह जैसी या हौसी जैसी तंजीमों की हिमायत जो भंद करे। और तीसरा, ज़ाहिर है कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम। नेतन्याहू ये चाहता था कि सब एक ही पैकेज में तय होने चाहिए, ये तीनों शराइत, और इसके लिए एक डेडलाइन दी जाए। अगर डेडलाइन के अंदर तय ना हो तो ईरान पर फिर हमला कर दिया जाए। मगर ट्रंप ने मुख्तलिफ रास्ता चुना। ट्रंप की स्ट्रेटजी को समझने के लिए हमें 2 बड़े बरतानवी न्यूज़पेपर्स की रिपोर्ट्स देखनी होगी। द गार्डियन अखबार ने लिखा कि ट्रंप अब भी एक बदमाशी के अंदाज में, यानी बुलिंग के अंदाज में धमकी आमेज ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा है। वो खित्ते में फ़ौजी ताकत जमा कर रहा है और दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर भी भेजने का इशारा दिया है, मगर ये नहीं मालूम कि कब। वो अब भी ईरान को डरा धमका रहा है। अगर डील ना हुई तो भारी कीमत अदा करनी पड़ेगी ईरान को। मगर उनकी इस गीदड़ भपकी का दूसरा रुख बताते हैं। ट्रंप ने खुद कहा कि अगर कोई डील हो जाए तो वो उसे तरजीह देगा। उसने हाल ही में अपने तैयारी एयरफोर्स 1 में सहाफ़ियों से बात करते हुए जो कहा, उससे अंदाज़ा होता है कि वो अब सिर्फ न्यूक्लियर प्रोग्राम पर तवज्जो करना चाहता है, क्योंकि उसे एक बदमाश की तरह जुए की टेबल से उठते हुए जीता हुआ नजर आना चाहिए, वरना तो बड़ी बेइज्जती हो जाएगी ना। इसलिए वो डील के लिए मुज़ाकरात का फोकस न्यूक्लियर प्रोग्राम पर रखना चाहता है, क्योंकि उसे नज़र आ गया है कि ईरान जंग के लिए तैयार है और उसने भी इसके एयरक्राफ्ट कैरियर्स डुबोने और ख़तरे में मिलिट्री बेसिस जो अमेरिका के उनको निशाना बनाने का मंसूबा बनाया हुआ है। नेतन्याहू के बाकी मुतालिबात यानी मिसाइल और एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस, वो उन्हें इस मुआहदे का हिस्सा नहीं बनाना चाहता है, क्योंकि ईरान ने इन दोनों बातों पर किसी भी किस्म की मसालेहत से इनकार कर दिया है। यानी अगर ईरान पर इसरार किया गया, दबाव डाला गया कि वो ये 2 शराइत भी माने, मिसाइल की और एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस से ताल्लुकात को भी ख़त्म करने की, तो फिर ईरान मुज़ाकरात की टेबल से उठ जाएगा। ये सारी पेशरफ नेतन्याहू के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। अब आइए सवाल की तरफ कि आखिर अमेरिका क्यों पीछे हट रहा है। अगर ताकत है, फाइटर जेट्स हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं और इतने सारे मिलिट्री बेसिस हैं, फिर भी ट्रंप क्यों नहीं चाहता कि ईरान पर हमला किया जाए? क्या वो बहुत अच्छा नेक इंसान बन गया? हरगिज़ नहीं। इसकी असल वजह आबनाए हुर्मुज़ और ईरान की अपने मिसाइलों के साथ सेकंड स्ट्राइक की सलाहियत है। ईरान ने नए किस्म के ड्रोन्स की तरह जो सी माइंस होती हैं, यानी समुद्री बारूदी सुरंगें जो हैं, जो पानी के अंदर डूबी रहती हैं, वो लॉन्च की हैं। ये किसी भी नेवल शिप को डुबोने के लिए इस्तेमाल हो सकती है। इसके अलावा तेज़ रफ्तार के साथ हरकत में कार्रवाई करने वाली नेवल कश्तियाँ दिखाई हैं, जिसके मुताबिक कहा जा रहा है कि ये नेवल फोर्स की सबसे तेज़ रफ्तार हरकत करने वाली कश्तियाँ हैं। ये असले से और मिसाइल से लदी हुई हैं। फिर मिसाइल तो है ही, ज़ाहिर है ईरान ने तो बहुत पहले बता दिया है,
اور اب چین اور روس کی جانب سے اندرون خانہ کافی مدد مل رہی ہے، جس کی وجہ سے تیل کی سپلائی بند کر کے ایران پوری جنگ کا نقشہ بدل سکتا ہے۔ آبرۂ ہرمز خلیج فارس اور بحر عرب کے درمیان وہ تنگ آبی راستہ ہے جہاں سے دنیا کی 20% تیل کی سپلائی گزرتی ہے۔ 20%۔ اگر یہ جنگ چھڑ گئی اور ایران نے یہ آبرۂ ہرمز بند کر دی تو دنیا بھر میں تیل کی قیمتیں آسمان تک پہنچ جائیں گی۔ دی گارڈین نے اپنی رپورٹ میں واضح کیا کہ ٹرمپ کے خلیجی اتحادی یعنی سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر، انہوں نے خود امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ وہ ایران پر حملے کے حق میں نہیں ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ایران کا جوابی حملہ تیل کی سپلائی بند کر دے گا اور ان کی تیل کی تنصیبات اور ان کے ہاں بنے ہوئے امریکی ایئر بیسز بھی تباہ ہوں گے۔ ٹرمپ کے موجودہ دور صدارت کی سب سے بڑی کامیابی امریکہ کے اندر جو سمجھی جا رہی ہے کہ انہوں نے امریکہ میں تیل کی قیمتیں نیچی رکھی ہوئی ہیں، جس سے بہت زیادہ انفلیشن نہیں ہے، مہنگائی نہیں ہے۔ اگرچہ اکانومی بہت اچھا پرفارم نہیں کر رہی، لیکن کم از کم عام لوگوں کے لیے مہنگائی نہیں نظر آ رہی۔ اگر مشرق وسطیٰ میں جنگ چھڑ گئی اور تیل مہنگا ہو گیا تو یہ ان کی صدارت کی سب سے بڑی ناکامی ہوگی۔ اس لیے جو وہ دوسرا ایئر کرافٹ کیریئر بھیجنے کی باتیں کریں، وہ دراصل جنگ کی تیاری نہیں لگتا، بلکہ مذاکرات میں دباؤ بڑھانے کا ایک ہتھیار ہے۔ کیونکہ بلی ہمیشہ یہی دکھاتا ہے میں مار دوں گا تینوں، میں تینوں مار دوں گا، میں چھڈاں گا نہیں، لیکن آخر میں اسے احساس ہو جاتا ہے کہ اگر میں نے مارنے کی کوشش کی تو میں خود بھی تباہ ہو سکتا ہوں، تو وہ فوراً کہتا ہے پلوان جی ٹھیک ہے۔ تو تمام ملٹری اینالسٹ جانتے ہیں کہ یہ وہ جنگ نہیں جو جیتی جا سکتی ہے، یہ وہ جنگ ہے جو قابو سے باہر نکل سکتی ہے اور پورے مشرق وسطیٰ میں پھیل جائے گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ نتن یاہو کو وائٹ ہاؤس سے خالی ہاتھ واپس لوٹنا پڑا۔ لیکن جب وائٹ ہاؤس میں سب ہو رہا تھا تو ہزاروں میل دور تہران کی سڑکوں پر ایک بالکل مختلف منظر تھا۔ 11 فروری ایران کے لیے کوئی عام دن نہیں تھا، یہ اسلامی انقلاب کی 47ویں سالگرہ کا دن تھا۔ ایرانی اسے یوم پیروزی انقلاب اسلامی یعنی اسلامی انقلاب کی کامیابی کا دن کہتے ہیں۔ 1979 میں اسی دن ایران میں شاہ آف ایران کی حکومت کا تختہ الٹا گیا تھا اور آیت اللہ خمینی کی قیادت میں اسلامی جمہوریہ کا قیام عمل میں آیا تھا۔ تب سے ہر سال 11 فروری کو ایران میں بڑے پیمانے پر اسلامی انقلاب کی حمایت میں جلوس نکالے جاتے ہیں۔ مغربی میڈیا پروپیگنڈا کرتا ہے کہ اسلامی انقلاب عوامی حمایت کھو بیٹھا ہے، مگر تہران سمیت ایران کے تقریباً ہر شہر میں 11 فروری کے عوامی مظاہروں نے یہ پروپیگنڈا بے نقاب کر دیا ہے۔ انقلاب کی سالگرہ کی یہ تقریبات ایران کے مقامی میڈیا کے 7000 صحافیوں نے اور گلوبل میڈیا کے 200 غیر ملکی صحافیوں نے کور کیا ہے، اور سبھی نے بھرپور عوامی شرکت کو تسلیم کیا ہے۔ ان مظاہروں میں عوامی شرکت کو ایرانی سرکاری ذرائع کروڑوں کی تعداد کے طور پر بیان کرتے کہ پورے ملک میں کروڑوں لوگ شریک ہوئے، مگر کوئی عدد نہیں دیتے۔ روسی نیوز ایجنسی تاس جو ہے اس نے کہا لاکھوں کا لفظ استعمال کیا ہے، اور اے پی جو کہ امریکی نیوز ایجنسی ہے وہ ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز یعنی سینکڑوں، ہزار، یا آپ اس کو عام لفظوں میں لاکھوں کی تعداد میں بیان کر سکتے ہیں۔ بی بی سی نے اسلامی انقلاب کے حامی مظاہروں کو بڑا ہجوم کہا ہے، مگر کوئی عدد نہیں دیا۔ ایران کی سرکاری نیوز ایجنسی یعنی IRNA اسلامک ریپبلک آف نیوز ایجنسی وہ کہتی ہے کہ اس نے رپورٹ کیا کہ پورے ایران میں 1400 شہروں میں 3 کروڑ 20 لاکھ سے 3 کروڑ 60 لاکھ کے درمیان عوام سڑکوں پر نکلی ہے۔ انڈیا ٹوڈے جو انڈیا کا ایک بڑا نیوز چینل ہے، اس کے نامہ نگار تہران میں آزادی اسکوائر سے رپورٹ کر رہے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ وہاں بہت بڑا ہجوم تھا، اتنا بڑا کہ اسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یہ درست ہے کہ ایران پر بین الاقوامی پابندیاں، انٹرنیٹ پر بھی پابندیاں ہیں۔ اکثر یورپی صحافی ایران جانے سے گریز کرتے ہیں، کیونکہ ایران جانے سے آپ کے لیے امریکہ کے آٹومیٹک ویزا جس کو ایسٹا کہتے ہیں اس میں رکاوٹیں کھڑی ہو جاتی ہیں۔ میں 13 برس پہلے ایران گیا تھا خود، اس کے بعد میں امریکہ اب تک جا ہی نہیں سکا ہوں۔ میرے ایک بھائی کا انتقال بھی ہوا تھا، میں ان کی تدفین میں شرکت ہی نہیں کر سکا، ویزا ہی نہیں ملا۔ اور وجہ کہ میں ایران کیوں گیا تھا 2013 میں، اور وہ بھی میں صدر آصف زرداری جب وہ گئے تھے چابہار کے پاس اور وہاں پہ پائپ لائن کی انوگریشن میں گئے تھے، اس میں شرکت کرنے، کور کرنے کے لیے صحافی کے طور پہ گیا تھا۔
لیکن امریکہ کی یہ بات ہی اپنی نرالی ہے۔ بہرحال 11 فروری کے روز ایران کے شہروں میں سڑکوں پر نکلنے والے یہ ہجوم، یہ جلوس، یہ نعرے، یہ سب نتن یاہو کے اس دعوے کی برعکس تھے کہ ایران کمزور ہے، یا ایرانی عوام اپنی حکومت کے خلاف کھڑے ہو گئی، یا ایران گرنے والا ہے۔ تہران میں اسی دن ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے خطاب کیا۔ انہوں نے تسلیم کیا کہ حالیہ برسوں میں اندرونی کریک ڈاؤن ہوئے ہیں، لوگوں کو تکلیفیں ہوئی ہیں، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایران اپنے جوہری پروگرام کے بارے میں کسی بھی قسم کی انسپیکشن کے لیے تیار ہے، لیکن سرنڈر نہیں کرے گا۔ یعنی ایران مذاکرات کے لیے تیار ہے، ایران جنگ نہیں چاہتا ہے، مذاکرات کے لیے تیار رہنا چاہتا ہے، موجود ہے، مگر مزید شرائط نہیں مانے گا اور اپنے قانونی حق سے دستبردار نہیں ہوگا۔ ظاہر ہے کہ پزشکیان یہ اشارہ دے رہے تھے کہ مذاکرات ایران کے قانونی موقف کے مطابق ہو سکتے ہیں، مگر سرنڈر نہیں ہوگا، کیونکہ ایران پھر جنگ کے لیے تیار ہے اگر دباؤ ڈالا گیا۔ اور ان مذاکرات کے لیے ایرانی قیادت کا موقف بہت واضح ہے۔ علی لاریجانی جو ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سربراہ ہیں، انہوں نے وائٹ ہاؤس کی ملاقات سے پہلے ہی خبردار کر دیا تھا کہ امریکہ کو نتن یاہو کو اجازت نہیں دینی چاہیے کہ وہ جوہری مذاکرات کی سمت متعین کرے۔ نتن یاہو کی صدر ٹرمپ سے ملاقات کے بعد ایرانی تجزیہ کاروں نے کہا کہ نتن یاہو کی کوشش ناکام ہو گئی ہے، وہ سفارتکاری کو سبوتاژ کرنا چاہتا تھا مگر ناکام رہا۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا کہ ایران کا موقف یہ ہے کہ مذاکرات اصل میں امریکہ سے ہو رہے ہیں اور امریکہ کو چاہیے کہ وہ تباہ کن اثرات سے آزاد ہو کر فیصلہ کرے، یعنی نتن یاہو کے دباؤ میں آئے بغیر۔ دی گارڈین جو برطانیہ کا اخبار، اس کے نامہ پیٹرک وانٹور نے جو لکھا ہے وہ بھی سننے کے قابل ہے۔ ان کے مطابق ٹرمپ نے نتن یاہو کو یہ اجازت نہ دے کر کہ مذاکرات کا دائرہ میزائلوں اور پراکسی جنگوں تک پھیلایا جائے، دراصل ایرانی موقف کو ہی تقویت دی ہے کہ نیوکلیئر معاہدہ ہی ڈیل کا حقیقت پسندانہ واحد رستہ ہے۔ 11 فروری 2026 کی وائٹ ہاؤس کی یہ ملاقات شاید تاریخ میں اس لمحے کے طور پر یاد رکھی جائے گی جب نتن یاہو کا واشنگٹن پر وہ بلا مقابلہ اثر و رسوخ ختم ہو گیا۔ وہ بلینک چیک جو امریکہ اسرائیل کو ہمیشہ دیتا تھا، وہ اب شاید بند ہو گیا ہے۔ اناتولی نیوز ایجنسی انادولو کے نامہ نگار مائیکل ہرنانڈیز نے بہت درست کہا کہ اس ملاقات سے کوئی ٹھوس نتیجہ نہیں نکلا، لیکن اتنا ضرور ظاہر ہوا ہے کہ ٹرمپ کا ایران سے مزید مذاکرات پر اصرار نتن یاہو کو بہت مشکل پوزیشن میں ڈال گیا ہے۔ نتن یاہو واشنگٹن گیا تھا جنگ کی ڈیڈ لائن مانگنے، وہ واپس لوٹا سفارتکاری کا اعلان لے کر۔ وہ گیا تھا مکمل اور جامع معاہدہ مانگنے، وہ لوٹا ہے ایک صدر کے ساتھ جو اب بھی صرف نیوکلیئر ہتھیار روکنے پر فوکسڈ معاہدہ ڈھونڈ رہا ہے۔ اب جب اسرائیلی وفد وطن واپس لوٹ رہا ہے تو ان کے سامنے ایک تلخ حقیقت ہے کہ ٹرمپ کی امریکہ فرسٹ کی خارجہ پالیسی اور نتن یاہو کے علاقائی عزائم اب ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہیں، اور دوسری طرف تہران سمیت ایران کے تمام شہروں میں اسلامی انقلاب کی 47ویں سالگرہ کے موقع پر یہ سمندر موج زن، یہ عوام کا سمندر، یہ وہ پیغام دے رہا تھا کہ ایرانی عوام ایک ایسی حقیقت ہے جسے کوئی ایئر کرافٹ کیریئر، کوئی بڑا آرمڈا، 4th جنریشن جیٹس اور B-2 بامبرز ڈرا نہیں سکتے ہیں۔ بہرحال بہت خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بڑا معاہدہ ابھی دور ہے، لیکن آج کے دن جنگ کے طبل خاموش ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور انہیں خاموش کیا ہے تہران کی سڑکوں پر نکلی عوام کی اس خاموش طاقت نے، انہیں خاموش کیا ہے گلوبل آئل مارکیٹ کی سرد حقیقت نے۔ اب امکانات بڑھ گئے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ڈیل ہو جائے گی، کیونکہ ایران امریکی پابندیوں سے نجات چاہتا ہے، یہ اس پر بھی دباؤ ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو نظر آ گیا کہ ملٹری ایکشن سیاسی نتائج حاصل نہیں کر پائے گا، بلکہ گلوبل اکانومی تباہ ہو جائے گی۔ اب لگ رہا ہے کہ ٹرمپ ایک کباڑیے کی طرح کم قیمت لگا کر، یعنی چونی لگا کر اٹھیانی دینے کے لیے تیار ہو جائے گا، کیونکہ اسے سودا تو کرنا ہے۔ مگر اس ساری ڈیل میں ایران نے ایک پرعزم قوم ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ ایران نے جس طرح امریکی حملے کے خلاف مزاحمت کی جو تیاریاں کی ہوئی ہیں، انہیں برقرار رکھنے کی بہت سخت ضرورت ہے، کیونکہ سپر پاور پر اعتبار کرنا ایران کے لیے مہلک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل یا امریکہ میں اسرائیلی لابی کچھ بھی سازش کر سکتی ہے۔ شکریہ۔ ثقلین امام کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔